अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फ़ातिमा बलोच और आप देख रहे हैं बेटेक न्यूज़ एचडी। नाज़रीन, आज हम जिस मौज़ू पर बात करेंगे वो है खसरा के बारे में। नाज़रीन, खसरा एक जानलेवा मर्ज़ है। ये एक मुतअद्दी बीमारी है जो एक शख्स से दूसरे शख्स को लगती है। खास तौर पर बच्चे इस मर्ज़ का बहुत ज़्यादा शिकार हैं। आज हम खसरा के बारे में ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ जो ख़ुसूसी मेहमान हैं वो है डॉक्टर फ़हीम शाहिद, जो कि डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस कोऑर्डिनेटर हैं जिला मुल्तान के। हम सबसे पहले सवालात करते हैं डॉक्टर फ़हीम शाहिद साहब से। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम क्या हाल सलाम। है सर? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, सर आप बहुत ठीक हैं? शुक्रिया आपने अपना इतना कीमती वक़्त निकाला हमारे लिए और आप हमारे चैनल में तशरीफ़ लाए। थैंक यू सो मच फॉर इन्विटेशन इन बेटिक न्यूज़। जी सर, सबसे पहले आप हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि खसरा की बीमारी क्या है? खसरा एक वायरल डिज़ीज़ है जो कि हाईली कंटेजियस है और एक से दूसरे को बहुत जल्दी से लग जाती है। और इसमें अगर एक बच्चा जो कि खसरे के मर्ज़ में मुब्तला है और वो वैक्सीनेटेड नहीं है और वो 10 बच्चों के साथ खेल रहा है, वो भी वैक्सीनेटेड नहीं है, तो ये इतनी हाईली कंटेजियस है कि वो उन 10 में से 9 बच्चों को खसरा कर देगी। जी डॉक्टर साहब ज़रा ये बताइएगा कि इस बीमारी के जो ज़्यादातर शिकार हो रहे हैं बच्चे, वो किस उम्र के बच्चे शिकार हो रहे हैं? इसमें ज़्यादातर छोटी उम्र के बच्चे और जो इम्यून डेफिशिएंट हैं, वो बच्चे और मेल नरिश्ड बच्चे, वो इस बीमारी में ज़्यादा इसी वबा का शिकार होते हैं। जी डॉक्टर साहब, क्या ये बीमारी जानलेवा भी हो सकती है? जी बिल्कुल, ये एक जानलेवा बीमारी है, बहुत ख़तरनाक है, जो एक से दूसरे को लग जाती है। तो इसमें बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए और जिस बच्चे को ये बीमारी हो जाती है, उसको दूसरे बच्चों से अलहदा रखना पड़ता है। जैसे कि मैंने पहले शुरू में आपको बताया कि अगर ये एक बच्चा जो इस मर्ज़ के अंदर मुब्तला है, वो 10 बच्चों के साथ खेल रहा है, तो वो 10 के 10 बच्चे अनवैक्सीनेटेड हैं, तो वो उनमें से 9 बच्चों को इस मर्ज़ में मुब्तला कर सकता है। तो खसरा से बचाव के लिए क्या करना चाहिए? जी, ये सबसे अहम सवाल है आपका कि खतरे से बचाव के लिए जो सबसे बुनियादी चीज़ है वो है वैक्सीनेशन। जब तक आपका वैक्सीनेशन स्टेटस अच्छा नहीं होगा, आप ये जो खसरा से आउटब्रेक्स आ रही हैं, आप इन पे काबू नहीं पा सकते। डेटाबेस जो है कि मिनिमम 90% जो है इससे अबव अगर आपका वैक्सीनेशन स्टेटस है, तो ही आप इन आउटब्रेक से बच सकते हैं। इसके लिए आपके जो छोटे बच्चे हैं, उनको आपने खसरे से बचाव के हिफाज़ती टीके ज़रूर लगवाएँ। अच्छा डॉक्टर साहब, कितने उम्र तक के बच्चों को वैक्सीन करवानी ज़रूरी है? इसके लिए जो इसके 2 इंजेक्शन लगते हैं। पहला इंजेक्शन जब बच्चा 9 माह का होता है, उस वक़्त लगाना है और उसके बाद उसकी दूसरी डोज़ जब बच्चा 15 माह का हो जाएगा, दूसरी डोज़ आपने उसकी तब लगानी है। डॉक्टर साहब, कुछ वालिदैन परेशान होते हैं अपने बच्चों के लिए जिनको खसरा हो जाता है, तो ज़रा आप ये बताइएगा कि उनका ख़्याल कैसे रखना चाहिए? खसरे की कुछ अलामात हैं, तो आपके चैनल के तवज्जुह से ये भी नाज़रीन को मैं बताता चलूँ, इसमें बच्चों को छोटे बच्चे जो होते हैं, उनको फ़ीवर विद रैश आता है। बुखार होगा, जिस्म के ऊपर छोटे-छोटे निशानात आ जाएँगे और इसमें हम देखते हैं उनको खाँसी, ज़ुकाम और आँखों की जो है बीमारी वो स्टार्ट हो जाती है, जिसे हम कंजंक्टिवाइटिस कहते हैं। तो 3 सीज़ हैं इसमें कफ, कोराइज़ा एंड कंजंक्टिवाइटिस। फ़ीवर एंड रैश जैसे ही आप देखते हैं, तो फ़ौरन अपने करीबी हॉस्पिटल आपने रजू करना है। जिस पे डॉक्टर्स इसके जो नेक्स्ट अगले साइन्स हैं वो देखेगा, तो उन साइन एंड सिम्पटम्स को देखते हुए फिर हम उसका सैंपल लेके हम उसको लैब में भेजते हैं और फिर वो जो सस्पेक्टेड केसेज़ हो जाते हैं वो लैब कन्फर्म्ड हो जाते हैं। डॉक्टर साहब, मुल्तान में पिछले 24 घंटों में कितने ऐसे केसेज़ हैं जो दाखिल हो चुके हैं? अब तक मुल्तान में लास्ट 24 आवर्स में 17 केसेज़ जो हैं निश्तर में और चिल्ड्रन हॉस्पिटल और दूसरे हॉस्पिटल में अब तक दाखिल हो चुके हैं। अब तक हमारे पास 516 सस्पेक्टेड केसेज़ आए हैं मीज़ल्स के, जो कन्फर्म नहीं हैं और उनमें से 346 केसेज़ वो हैं जो कि लैब कन्फर्म्ड हैं और 102 केसेज़ अभी जो हैं उनके नेगेटिव हैं और कुछ के रिज़ल्ट पेंडिंग हैं। पूरे मुल्तान में अब तक जितने भी खसरा से मुतासरा पेशेंट हैं, उनकी कितनी तादाद है? उनकी तादाद 500 प्लस है, 515 तक केसेज़ रिपोर्ट हो चुके हैं मुल्तान में। मुल्तान में खसरे के बचाव के लिए महकमा सेहत क्या इक़दामात उठा रहे हैं? इसमें डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी मुल्तान ने सारे हॉस्पिटल्स के अंदर हंगामी सूरत-ए-हाल नाफ़िज़ की हुई है। पेशेंट के लिए आइसोलेशन बेड्स लगाए हुए हैं और आइसोलेशन बेज़ एंड वार्ड्स बनाए हुए हैं। इसके अलावा डोर टू डोर जिस तरह से वैक्सीनेशन होती है, लेकिन मीज़ल्स के लिए हम फिक्स पॉइंट बनाते हैं जहाँ पे हम उनकी वैक्सीनेशन करते हैं। अब तक हमने मुल्तान में जो इसका अर्बन और रूरल एरियाज़ है, वो सारे का सारा ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप हम कर चुके हैं उसमें वैक्सीनेशन के तहत। और इसके साथ-साथ चिल्ड्रन और निश्तर हॉस्पिटल्स हैं, अगर उसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, तो फिर वो फौरी जो है बड़े हॉस्पिटल्स में उनको रेफ़र किया
کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں جو ایک اچھی بات یہ ہے کہ اب پیشنٹس جو ہیں وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہونا شروع ہو گئے ہیں، اتنے زیادہ ایڈمیشن نہیں ہے جتنا تیزی سے یہ ڈسچارج ہو رہا ہے، کیونکہ اب ہمارا ویکسینیشن اسٹیٹس کافی حد تک امپروو ہو چکا ہے۔ جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا ہے کہ صرف ویکسینیشن ہی اس کا ایک واحد حل ہے اس بیماری سے بچاؤ کا، تو اب ہمارا ویکسینیشن اسٹیٹس کافی اچھا ہے۔ کیا اس بیماری کا تعلق موسم سے بھی ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، یہ لیٹ ونٹر سے سٹارٹ ہوتا ہے اور ارلی سپرنگ تک اس کا ایک پیک سیزن ہوتا ہے۔ سو شوڈ بی کیئرفل پیرنٹس اینڈ دیئر چلڈرنس ان دس سیزن۔ ڈاکٹر صاحب، آپ ان والدین کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے جن کے بچے چھوٹے ہیں؟ اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو وہ جن کے بچے چھوٹے ہیں اور ان کو میزلس نہیں ہوا، اور دوسرے وہ جو کہ اس مرض میں مبتلا ہیں۔ تو یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ جن کے تو بچوں کو میزلس ہو گیا ہے ان کے لیے تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ وہ ہاسپٹل جائیں اور آئسولیشن وارڈ میں رہیں یا گھر میں آئسولیشن کریں، اور جن کے بچوں کو ابھی میزلز نہیں ہے یا جو صحت مند بچے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے صحت مند بچوں کو ان بچوں سے علیحدہ رکھیں جن کو خسرے کا مرض ہے، ان کو اچھی خوراک دیں، وائٹامن اے دیں تاکہ ان کی امیونٹی بوسٹ ہو، اور اس طرح سے سب سے اہم پھر ویکسینیشن کروائیں۔ پہلا انجیکشن 9 منتھ پہ، اگلا 15 منتھ پہ، اسی طرح سے ہم اس وبا پہ قابو پا سکتے ہیں۔ محکمہ صحت کی ٹیمیں جس بچے کو جو انڈیکس کیس ہوتا ہے جسے میزلز ہو جاتا ہے، ہم اس کے 160 ہاؤسز کا موپ اپ کرتے ہیں، ہم سرچ کرتے ہیں ڈور ٹو ڈور جا کے کیا فیور ود ریش، کف، رائزا کنجنکٹیوائٹس یہ والے سمٹمز کسی اور بچے میں تو نہیں ہیں، کیونکہ یہ ایک سے دوسرے کو بہت تیزی سے لگتا ہے۔ تو اس کے لیے ہم 160 ہاؤسز کا جو ہے کلسٹر کرتے ہیں، اس میں 40 ہاؤسز ہم اس گھر کے مشرق، 40 مغرب، شمال اور جنوب، اس طرح سے ہم اس کے راؤنڈ اباؤٹ 160 ہاؤسز کو آبزرو کرتے ہیں، اور پھر ہم وہاں سے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ مرض وہاں سے آگے نہیں بڑھ رہا۔ جی ناظرین، ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں ان کا نام ہے فیاض بھٹی صاحب، جو کہ ایک سینئر صحافی ہیں۔ جی السلام علیکم بھٹی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے سر؟ کیسے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک سر، بہت شکریہ آپ نے اپنا وقت نکالا اور آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ مجھے بہت اچھا لگا، آپ کا بڑا اچھا پروگرام ہے، صحت کے بارے میں بھی، اسپورٹس کے بارے میں بھی۔ میں بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی پوری ٹیم کا، اور ایسا پروگرام ہونا چاہیے، اور ملتان کے لیے، پورے پاکستان کے لیے لوگ پسند کرتے ہیں ایسے پروگرام، لوگوں کی عوام کے لیے لوگوں کو پہچان ہے یہ پروگرام، لوگوں کی صحت کے بارے میں آپ بتاتے ہو، مجھے بہت اچھا لگا۔ بہت شکریہ بھٹی صاحب۔ سب سے پہلے بھٹی صاحب، آپ ہمارے ناظرین کو اپنے بارے میں کچھ بتائیے گا۔ میں 35 سال سے صحافت کر رہا ہوں اور کرکٹ آرگنائزر، امپائر، کوچ ہوں، میری کرکٹ اکیڈمی ہے، بڑی خدمات ہیں میری۔ میں نے ملتان میں 35 ٹورنامنٹ کرے اپنے والد صاحب کے نام پہ، جو انور بھٹی میموریل کرکٹ ٹورنامنٹ کے ساتھ مشہور ہے، اور 100 سے زیادہ ٹورنامنٹ کرائے ہیں ویسے، اور 500 میچوں میں امپائرنگ کرائی ہے، اور کوئی پیسے نہیں کمائے، فری لانسر کرائے ہیں، وہ خدمت کی اسپورٹس کی۔ اور آپ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سینئر کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلتے رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ ہمارے ناظرین کو کیا بتانا چاہیں گے؟ ہاں جی، میں انضمام الحق، ان کا تعلق ملتان سے تھا، اور مسلم اسکول میں پڑھتے تھے، میرے کلب میں کھیلتے تھے، ساوریہ کرکٹ کلب ملتان میں۔ پھر یہ ہم صحیح بال جاتے تھے ملتان کی ٹیم میں، صحیح بال بھی جاتی تھی ملتان، اور صحیح بال کھلاڑی ملتان میں آتے تھے، وقاص، مشتاق احمد، میں اکٹھے کھیلتا رہا ہوں۔ اور کچھ میرے کرکٹ کے ملتان کے جو کمیٹی پہ کھلاڑی ہیں، میرے شاگرد ہیں وہ، جیسے یہ راحت علی ہے، شعیب مقصود ہے، عامر یامین ہے، شبیر احمد ہے، مام الحق ہے، یہ سارے میرے تقریباً میرے انڈر کھیلتے رہے۔ میں ان کا امپائر بھی تھا، کوچ بھی تھا۔ ماشاء اللہ انہوں نے بڑی ترقی کی، ملتان کا نام روشن کیا، پاکستان ٹیم میں چلے گئے، ابھی بھی مجھے یاد کرتے ہیں، جب آتے ہیں ملتان مجھے ملتے ہیں۔ سنا ہے کہ انضمام الحق کے ساتھ آپ کی بہت گہری دوستی رہی ہے، اس بارے میں آپ کیا بتانا چاہیں گے؟ ہاں جی، وہ ہمارے ساتھ 15-20 سال کھیلتا رہا، اور مسلم اسکول میں پڑھتا بھی رہا، ہمارے کلب میں بھی کھیلتا رہا، اس کو پیار سے انزی بھی کہتے ہیں۔ وہ آلو بڑے شوق سے کھاتے تھے، آلو بھی کہتے تھے ان کو، اور بڑا نام روشن کیا انہوں نے، پاکستان ٹیم میں گئے ہیں۔ 92 کا ورلڈ کپ میں بڑا اہم کردار ادا کیا انہوں نے، 13 کے ایوریج سے میچ انہوں نے جتوایا پاکستان کو، 92 کے ورلڈ کپ میں فائنل تک پہنچایا، اور بڑا ایک نام ہے ان کا پورے دنیا میں، پورے پاکستان میں۔ ابھی بھی وہ افغانستان کوچ رہ کے آئے ہیں، اور اب ان کے بھتیجے بھانجے ہیں معمولہ، وہ بھی کھیل رہے ہیں پاکستان ٹیم کے لیے۔ سر، آپ کا پسندیدہ بیٹسمین کون ہے؟ دیکھیں جی، آج کل تو بڑی دھوم دھام مشہوری ہو رہی ہے کہ کپتان ہے بابر اعظم، رضوان ہے، پھر وہ سائم ایوب ہے، پھر وہ افتخار ہے، اور یہ بہت اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں، کافی دنیا میں ان کا نام روشن ہے۔ دوسرے تیسرے نمبر پر بابر اعظم آ گیا ہے، رضوان آ گیا، پورے پاکستان ٹیم میں بڑا نام ہے ان کا دنیا میں۔ پسندیدہ بالر کے بارے میں بھی کچھ بتا دیں۔ پسندیدہ بالر آپ کے سامنے آج کل بڑی دھوم دھام بیٹنگ بالنگ کر رہے ہیں، وہ شہین شاہ فریدی اور افتخار، شاداب،
ये बहुत अच्छे बॉलर हैं। सर सुना है कि आप बेटेक न्यूज एचडी पर प्रोग्राम स्टार्ट करने जा रहे हैं, आप हमारे नाजरीन को बताएंगे कि इस प्रोग्राम का क्या नाम होगा? हमारे इंशाल्लाह प्रोग्राम जल्द शुरू करेंगे हम। हमारे प्रोग्राम का नाम होगा ठाफा। इसमें बड़ी अच्छी बातें भी होंगी, शुगल की बातें भी होंगी, ताजिर भी होंगे, वकील भी होंगे, साफ़ी भी होंगे, खिलाड़ी भी होंगे। वो सेहत के बारे में बताएंगे आपको कि क्या खाना पीना चाहिए, सारा कुछ होगा। मज़ाहिया प्रोग्राम भी होगा, सारी बातें इसमें बताई जाएंगी। सर इस प्रोग्राम का नाम थापा रखने का क्या मकसद है? ये एक फेस्टिवल समझ लीजिए, या लोग इतने परेशान हैं, लोगों को मुस्कुराहट अपने देनी है। लोग परेशान हुए, बड़ी इतनी महंगाई है, बेरोजगारी है, लोग खुदकुशियाँ करें, वो इनको एंटरटेनमेंट प्रोग्राम ऐसा देना चाहिए जिससे लोग दिल जीते, दिल खुश हों, दिल इत्मीनान हो, उसका मोहब्बत प्यार भाईचारा बढ़े, इसलिए उसका नाम हमने ठापा रखा है। अब मैं प्रोग्राम के आखिर में आप दोनों का बहुत दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप हमारे प्रोग्राम में आए। आप दोनों ने अपना कीमती वक्त निकाला और हमारे प्रोग्राम में चार चांद लगा दिया। थापा प्रोग्राम का खसूसी तौर पर इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपका प्रोग्राम लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट लेकर आएगा इंशाल्लाह। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। बेटर रंग के साथ फातिमा बलोच को इजाजत दें। अल्लाह ने के बाद।